गया। पूरे कुरान की ये जीनत है। तमाम सूरतों में इस सूरे को की जो जीनत है वो अपनी जगह पर है। इसमें अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपने बंदों से मुखातिब बार बार इरशाद फरमाया, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। इसमें मुखातब जो हैं दो लोग हैं, जिन्नात भी हैं और इंसान भी, दोनों को खिताब किया जा रहा है कि ऐ जिन्नात और ऐ इंसानों, तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामतों को झुटलाओगे। इस आयत को 30 से ज्यादा मर्तबा दोहराया गया सूरह रहमान में। मेरे अजीजों, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अपने सहाबा से कि मैंने ये सूरह जिन्नात के सामने तिलावत की, वो सुन करके तुमसे बेहतर जवाब देते, यानी रो पड़ते थे और हर आयत पर ये कहते कि ऐ अल्लाह, हम तेरी किसी नियामत को नहीं झुटलाते, नाशुक्री नहीं करते। मेरे अजीजों, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से जो सबसे ज्यादा पसंद फरमाता है जो चीज, वो शुक्र है। और शैतान अगर सबसे ज्यादा किसी चीज से तुम्हें दूर करता है तो अल्लाह के शुक्र से ही, क्योंकि उसने चैलेंज किया है अल्लाह ताला की बारगाह में। आयत का हिस्सा मैं आपके सामने अर्ज करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से उसने कहा, लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। अल्लाह ताला से चैलेंज करते हुए कहता है शैतान के मौला, तेरे रास्ते पर मैं बैठ जाऊंगा, सीधे रास्ते पर, जो भी उस पर चलेगा सीधे रास्ते पर, मैं कभी उसके दाएं जानिब से, कभी बाएं, कभी सामने से, कभी पीछे से आकर उसे ऐसा वरगलाऊंगा कि ऐ रब, तू अपने बंदों में शुक्र करने वाले नहीं पाएगा। शैतान भी किस चीज की वो कर रहा है चैलेंज में, शुक्र करने वाले नहीं पाएगा मौला तू। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया, व कलीलुम मिन इबादिय शकूर, मेरे बंदों में शुक्र करने वाले बहुत कम है, बहुत कम है। अब जब रहमान फरमा रहा है तो फिर ये जो इंसानों की तादाद है, क्वांटिटी है, इसमें अगर परसेंटेज निकाला जाए तो वो उंगलियों में गिने जाते हैं जो शुक्र करने वाले लोग। शुक्र इसकी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, तुम अगर शुक्र करोगे, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, मैं ज्यादा दूंगा, वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, और अगर तुम नाशुक्री करते हो मेरी नियामतों की तो फिर समझ लो कि मेरा अजाब बहुत ही सख्त है। अल्लाह अज़्ज़ व जल इस चीज को सख्त नापसंद करता है कि उसकी नियामतों का कोई नाशुक्री करे। इसीलिए मेरे अजीजों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब दुआ करते थे तो यूं ही अर्ज करते थे कि मौला, तू अपने शुक्रगुजार बंदों में मेरा शुमार फरमा। समझ रहे आप, सब्र आसान है और शुक्र मुश्किल है, सूफिया ने फरमाया। हालांकि शुक्र में क्या करना क्या है, सब्र देखा जाए तो कठिन होता है, बर्दाश्त करना होता है, मुसीबत आई खामोश रहना है, किसी चीज की कमी हो गई खामोश रहना है, यही तो सब्र है। गुनाह की ख्वाहिश हुई लेकिन नहीं किया, यही सब्र है। सब्र देखा जाए तो मुश्किल है, लेकिन सूफिया कराम फरमाते हैं सब्र से ज्यादा मुश्किल शुक्र है। शुक्र है वो कैसे, कहा कि इसलिए कि जब खुशियां आती हैं तो आम तौर पर इंसान हर चीज भूल जाता है, उसे याद ही नहीं रहता कि देने वाले का मुझे शुक्र बजा लाना चाहिए, वो भूल जाता है। यही तो हमने देखा है। आप थोड़ा सा तजजिया करके देख लें अपनी जिंदगी में, थोड़ा गौर व फिक्र करके देख लें। हमारे घरों में भी जो कुछ भी एक्टिविटीज होती हैं, जो मामूलात चलते हैं, अगर घर के अंदर कोई मुसीबत आई तो आप फातिहा करवाएंगे, कुरान पढ़वाएंगे। मैयत हो गई तो क्या करेंगे, सबसे पहले कुरान पढ़वाते हैं। किसी की बीमारी हो गई, नज़ा का वक्त आया, किसी को बुलाया, कुरान पढ़वा रहे हैं। बहुत सख्त बीमार है, पानी पढ़ करके फुकवा रहे। ये सारी मुसीबतों के वक्त आप कुरान या इबादत की तरफ जा रहे हैं, सजदा कर रहे हैं। लेकिन कभी शादी हो रही है, घर में बच्चे का अकीका हो रहा है, वलीमा है, मंगनी है, इन सब मौके पर जो खुशियों के हैं, कब कुरान खानी होती, कब कुरान पढ़ा जाता है? क्या रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में पहले से कोई शुक्राने की महफिल होती? बहुत कम देखा गया। मौत पर, गम पर, बीमारी पर दुआएं मांगी तो जरूर जाती हैं, कुरान पढ़ा तो जाता है, लेकिन खुशियों के मौके पर बंदा भूल जाता है। इसीलिए सूफिया इकराम ने फरमाया, शुक्र जो है ये मुश्किल है और मुनाफिक शुक्र नहीं कर सकता। ये मोमिन को अता की हुई नियामत है शुक्र करना। शुक्र कैसे करेंगे आप? शुक्र के बहुत सारे तरीके हैं। सिर्फ ये नहीं है कि जुबान से कह दिया अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि तुम्हारे हाथ और पैर भी शुक्र बजा लाते, तुम्हारी जुबान भी और तुम्हारा दिल भी। तीनों तरीके हैं शुक्र के। किसी की जुबान चलती ही नहीं तो क्या वो शुक्रगुजार नहीं है? लेकिन अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत के हवाले अपने आप को कर दिया, दिल से वो कहता है कि मौला मेरा कुछ नहीं, सब तेरा है, वो दिल से कह रहा है, उसके दिल का शुक्र है। वो हाथ और पैर अगर इबादत के लिए उठाता है तो ये हाथों और पैरों की तरफ से अल्लाह का शुक्र है। और फिर जुबान से अगर कहता है तो ये जुबान का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे अजीजों, अल्लाह तबारक व तआला को शुक्र ही पसंद है। और शुक्र का जो सबसे बेहतरीन लफ्ज है वो क्या है? शुक्र करने का अल्लाह का सबसे बेहतरीन लफ्ज क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह। यही है ना। आपको आदत डाली गई है कि किसी ने भी अगर आपसे पूछा कि तबीयत कैसी है तो आप क्या कहते हैं? चाहे सर दर्द हो ही रहा हो, लेकिन आप कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये शुक्र करने का सबसे बेहतरीन लफ्ज क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपको बताता हूँ, ये सबसे बेहतरीन लफ्ज है। इसीलिए देखो
کہ اللہ نے اپنی کتاب، آخری کتاب قرآن بھی اپنے حبیب پر اتارا تو اس کا سب سے پہلا ورڈ کیا رکھا؟ الحمدللہ سے پورا قرآن شروع ہوا۔ پھر تم اگر مولا کی بارگاہ میں عبادت کے لیے کھڑے ہوئے، نماز کے لیے رکعت باندھے، امام اگر کہیں سے جہر میں شروع کیا تو کہاں سے؟ نماز میں بھی اگر امام قرات شروع کرتا ہے تو کہاں سے شروع کرتا ہے؟ الحمدللہ سے ہی شروع کرے گا۔ میرے عزیزو، اتنا ہی نہیں بلکہ روایتیں ملتی ہیں کہ آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا گیا اور ان کے جسم میں روح ڈالی گئی، آپ کو چھینک آئی، سب سے پہلے آپ کی زبان سے نکلا الحمدللہ۔ اس سے اندازہ کرو کہ میرا مولا شکر پسند کرتا ہے، شکر پسند کرتا ہے۔ اسی لیے 30 سے زیادہ مرتبہ تم سے پوچھ رہا ہے مولا کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ تم اللہ رب العزت کے آگے سرنڈر ہو جاؤ، سپرد ہو جاؤ کہ مولا نہیں، میں تیری کسی نعمت کا انکار نہیں۔ تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے تمہارے پاس نعمتیں کیا کیا مولا نے دی، تمہیں اندازہ بھی نہیں۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ فرماتا ہے اگر تم گننا چاہو گے اللہ کی نعمتیں، ہرگز گن نہیں سکو۔ کیسے گنیں گے؟ ایک بزرگ نے لکھا ہے کہ اگر کوئی طے کر لیا، توجہ چاہتا ہوں، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ بات ملتی، کسی نے طے کر لیا کہ میں اللہ کی ساری نعمتوں کا شکر بجا لاؤں گا، اس نے جو بھی میری نعمتیں دی ہیں سب نعمتوں کا میں شکر بجا لاؤں گا، ٹھیک ہے؟ تمہاری زبان اللہ نے دیا ہے، یہ ایک نعمت ہے، ناک نعمت ہے، کان نعمت ہے، آنکھ نعمت ہے، ہاتھ ہیں، انگلیاں ہیں، پورے جسم میں ایک ایک عضو اللہ کی نعمت ہے۔ پھر پلس اس کے علاوہ جینے کے لیے جو یہاں پر گھر دیا یہ نعمت ہے، زمین پر چلنے کی طاقت دی یہ نعمت ہے، اور سونے کے لیے ہمیں بستر دیا، پہننے کے لیے کپڑے دیا یہ نعمت ہے، رشتہ دار دیا یہ نعمت ہے، اولاد دیا یہ نعمت ہے، ماں باپ دیا یہ نعمت ہے، اچھے دوست دیا یہ نعمت ہے، اسلام دیا یہ نعمت ہے، ایمان پر رکھا یہ نعمت ہے، اپنے آخری نبی کی امت میں پیدا کی یہ نعمت ہے۔ یہ ہزاروں نعمتیں ہیں، لیکن اگر تم چلو طے کر لیتے ہو کہ میں اللہ کی ساری نعمتوں کا ایک ہی بات دیگرے شکر بجا لاؤں گا، اے اللہ تو نے مجھے زبان دی الحمدللہ، تو نے مجھے ناک دی الحمدللہ، سب نعمتوں کا شکر کرنے کا اگر کسی نے ارادہ کر لیا تو شیخ سعدی فرماتے ہیں تو پہلے وہ بیٹھ جائے، اس کو اللہ نے جو سانسیں دی ہے نا یہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ ایک سانس اندر جاتی ہے یہ نعمت، سانس باہر نکلتی ہے یہ نعمت۔ اگر تم نے سانس لے لیا نکلی نہیں باہر تو ختم ہو گئی تمہاری زندگی، اور سانس نکلی اندر لے نہیں پا رہے ہو یہاں پر بھی زندگی ختم۔ سانس لینا ایک نعمت، سانس باہر چھوڑنا یہ ایک نعمت۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں اور ہر سانس نہیں ہوتی ہے، پرانی سانس نہیں آئے گی، ہر سانس نہیں ہے، تو ہر سانس کے بدلے ہی تم اگر الحمدللہ کہتے رہ جاؤ گے تو زندگی گزر جائے گی سانسوں کے شکر پر، باقی نعمتیں ویسی ہی رہ جائیں گی، صرف سانسوں کے شکر پر تو زندگی گزر جائے گی۔ میرے عزیزو، اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ اللہ نے کون کون سی نعمتوں سے نوازا ہے۔ تمہیں پتا ہے میں ایک مرتبہ اس چیز کو بھی پڑھا تھا کہ اگر تمہیں سانس خرید کر کے لینا پڑ جائے، ہاسپٹل میں جا کر کے دیکھو آکسیجن کا ایک سلنڈر جو کبھی مریضوں کو لگایا جاتا ہے کتنی قیمت کا ہوتا ہے، دن بھر میں وہ کتنے سلنڈر سانس کھینچتا ہے۔ اس اعتبار سے اگر تمہاری زندگی 60 سال کی ہوئی اور 60 سال تمہیں آکسیجن خرید کر کے لینا پڑا تو تقریباً اس کی قیمت جو ہے کئی 100 کروڑ میں چلی جائے۔ ایک اندازے کے مطابق 50 سے 60 کروڑ کا آکسیجن تمہیں لگ جاتا ہے، تو کیا یہ ہر آدمی کیپیبل ہے اپنی سانسوں کو پیسے سے خرید سکے گا؟ اور رب ذوالجلال نے تمہارے لیے اتنی آسانیاں کی ہیں کہ سانس ایسا نہیں ہے کہ فلاں شہر میں ملتی ہے جا کر کے لائیں اور پھر کھینچیں، تم جہاں ہو تمہاری ناک کے قریب ہوائیں کی۔ اس رب قدیر نے اتنی بڑی نعمتوں سے تمہیں نوازا، تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے، اور اسی لیے رب تعالیٰ فرماتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گا۔ حاتم اصم ایک بزرگ ہے، حضرت حاتم خلیفہ ہارون رشید کے زمانے کے، خلیفہ ہارون رشید کے زمانے میں بادشاہ نے ایک مرتبہ ان کو طلب کیا اور پوچھا کہ کچھ نصیحت کیجیے آپ مجھے۔ وہ اکثر بڑے بڑے علماء کو دربار میں بلاتا اور نصیحت حاصل کرتا۔ حضرت حاتم اصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بادشاہ سے ایک سوال کیا کہ ہارون، اگر تمہارے ساتھ ایسا ہو جائے زندگی میں بل رہا ہو اور پیاس کی شدت ایسی ہے کہ تم بلک رہے ہو، اگر تم کو کوئی ایک گلاس پانی دینا چاہے اور وہ پیسوں میں دینا چاہے، اور اس آدمی کے علاوہ کسی کے پاس پانی نہیں ہے، تم ایسی جگہ پر پہنچ گئے ہو جنگل میں یا صحرا میں، تو تم اس کو کتنے پیسے دے کر خرید سکتے ہو؟ ایک گلاس پانی وہ بہت بڑی قیمت لگا رہا ہے، تم کو اگر بہت شدت کی ضرورت ہے تو تم کتنا مال دے کر کے خریدو؟ خلیفہ ہارون رشید نے کہا میں اپنی آدھی سلطنت بھی دینے کو تیار ہو جاؤں گا ایک گلاس پانی، کیونکہ ضرورت ہے، انسان جان بچانا ہے۔ تو حاتم اصم نے کہا ٹھیک ہے، تمہیں پانی تو مل گیا، کبھی ایسا ہوا تمہاری زندگی میں تم نے پانی تو پی لیا، پیٹ بھر کر پی لیا، پیٹ بھر کر کے، لیکن پانی اب نکلتا نہیں ہے، باہر نہیں نکلتا پانی، کوئی صورت ہی نہیں ہے کہ تمہارا پانی باہر آئے، پیشاب بند ہو چکا ہے، کوئی ایک حکیم ایسا ہے جو تم سے یہ کہے کہ میں تیرے پیٹ کا پانی باہر نکال دوں گا تو تو اسے کتنی قیمت دے گا؟
हारून रशीद ने कहा उसको भी मैं अपनी आधी सल्तनत दे दूंगा मेरा पानी निकालता। तो हजरत हातिम असम ने फरमाया, हारून तेरी पूरी सल्तनत की कीमत एक गिलास पानी के बराबर है, अगर न मिले तो आधी सल्तनत और मिल जाए निकालने के लिए आधी सल्तनत। तो सोच वो रब्बे जुल जलाल बगैर किसी कीमत के रोज तुझे पिलाता भी है और रोज तेरे से निकालता भी है, कितनी बड़ी नेमत है तेरे लिए। मेरे अजीजों, मैं आपको एक चीज बताता हूँ, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सबसे ज्यादा अगर दुआएं सिखाई है तो वो शुक्र की दुआएं, शुक्र की दुआएं तलाश कर लेना। ये मेरे मुताले के एतबार से मैं आपको बता रहा हूँ। आप रोजमर्रा की जिंदगी में, रोजमर्रा की जो चीज भी करते हैं उसमें अल्लाह का शुक्र है। मेरे आका ने सिखाया, आप खाना खाने के लिए बैठ रहे हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ करके शुरू किए। खाना खत्म होने के बाद मेरे आका ने सिखाया है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सकाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। क्या है? तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए, शुक्र है उस मौला का जिसने हमें खिलाया पिलाया और हमें हिदायत दिया और मुसलमान बनाया। खाने के बाद भी मेरे आका ने यही सिखाया, खाने के बाद तुम्हें करना क्या है, यही है। अच्छा, और नींद लग रही है, सोने के वक्त कहा बिस्मिल्लाह पढ़ करके सो जाओ, लेकिन सो करके उठते हो अगर नींद खुलती है तो मेरे आका फरमाते हैं ये पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातन। अल्हम्द से ही शुरू है। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने एक मौत के बाद मुझे दोबारा उठाया है। आप क्या समझते हैं, नींद जो है मौत की बहन है। अगर कोई सोया, मौला चाहे तो उसकी आखिरी नींद हो सकती। बहुत सारे ऐसे हैं जो सोए और फिर उठ ही नहीं सके। नींद की हालत ऐसी होती है कि वो आधी मौत के बराबर है, उसको खबर नहीं होती, उसी में वो चला भी जा सकता है। और फिर जब तुम्हें बेदार करता है मौला तो ये नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है कि तुम्हें मौत के मुंह में ले जाकर वापस ले आया। जब भी तुम उठते हो मेरे आका ने फरमाया शुक्र बजा लाओ। शुक्र है उस अल्लाह का, तमाम तारीफें उस अल्लाह की। बादमा अमातना अहयाना बादमा अमातना, हमें मौत देने के बाद दोबारा उठाया है, उस अल्लाह का शुक्र। सो के उठो तो अल्हम्दुलिल्लाह। इतना ही नहीं मेरे अजीज, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते, कपड़ा अगर पहन ली तो भी पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हादा। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने मुझे ये जोड़ा पहनाया। हाँ, वरना अगर मौला ताला ना चाहे तो किसी जिस्म पर कपड़ा भी नहीं आए। वो रोज तुम्हें पहनाता है, तुम्हारे सतर को छुपाता है। इतना ही नहीं, मैं आपको बताऊं, इस्तिंजा के लिए भी जाते हो, पेशाब के लिए फरमाया गया कि बिस्मिल्लाह पढ़ करके तो जाना है और अल्लाह की पनाह मांग करके जाओ, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। लेकिन जब तुम इस्तिंजा करके बाहर आते हो तो हुजूर ने फरमाया फिर ये कहो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्निल आज़ा व आफ़ानी। वहाँ भी शुक्र है। किस बात का शुक्र है? तमाम तारीफें उस अल्लाह की, उसका शुक्र है जिसने अजियत देने वाली, तकलीफ देने वाली चीज को मेरे जिस्म से दूर किया। तुम्हें अंदाजा है जहर है ये जो अंदर इतिंजा जमा हो जाए। तुम आसानी से आज पेशाब कर लेते हो, आसानी से आज तुम हाजत कर लेते हो, पखाना हो जाता है, तो इसको यूं मत समझ लेना कि तुम्हारा कमाल है। ये रब ताला की हजार नेमतों में से एक नेमत। अगर पेशाब तुम्हारा रुक गया, किडनी काम करना छोड़ देती है, आज जाओ हॉस्पिटलों में देखो, डायलिसिस की मशीनों पर कितने मरीज सोए हुए। तुम्हें पता है पेशाब अगर नहीं निकलता तो आज के जमाने में नया इलाज है। डॉक्टर्स क्या करते हैं कि पानी जो है ये पेशाब पूरा खून में मिल जाता है और जहर बनता है जिस्म में। अगर एक दिन पेशाब नहीं हुआ तो पानी तुम्हारा जिस्म में भर जाएगा। इसी को क्रेटिनिन का लेवल बढ़ना कहते हैं। जहर भर जाता है, अब उसको निकाले कैसे? बाहर आता नहीं। डॉक्टर उसके लिए डायलिसिस की मशीन बस उसको लिटाते हैं। क्या करते हैं? बड़ी मोटी मोटी 2 सुइयां यहाँ हलक में डालते हैं, गर्दन के पास, या फिर हाथ। एक पाइप जिस्म का पूरा खून निकालता है और मशीन में डालता है, और मशीन फिल्टर करती है। दूसरे पाइप से फिल्टर किया हुआ खून अंदर जाता है और जो पानी है वो मशीन निकाल करके बाहर एक डब्बे में फेंकती रहती है। मेरे अजीजों, मैंने अपनी आंखों से देखा है, एक बार डायलिसिस करने के लिए 4 घंटे लगते। और कई मरीज ऐसे हैं जिनको हफ्ते में 3 मरतबा ये करना पड़ता, और डॉक्टर उनको 1 बोतल पानी देता है, लिमिटेड पानी पीना, पूरे 2 दिन में 1 लीटर से ज्यादा पानी मत पी। अल्लाह, चाह करके वो पानी नहीं पी पाते, चम्मच से पानी पे, ढक्कन से पानी कि ज्यादा हो गया तो जिस्म में निकलने की जगह नहीं। खैर, ये तो डॉक्टर्स ने पेशाब निकालने के तरीके तो अपना लिए मेरे अजीजों, लेकिन अगर पखाना नहीं निकला तो अब तक उसके इलाज भी नहीं मिलते। खा लिया आपने, अगर ये गलाजत नहीं निकल पाई तुम्हारे अंदर तो पूरे जिस्म में ये जहर बन करके फैल जाए, मौत का सबब बन जाता है। जब हम बैतुल खला में जाते हैं और पेशाब पाखाना करके निकलते हैं तो तुम्हें क्या लगता है मेरे अजीजों? ये अल्लाह की हजारा नेमतों में से एक नेमत है कि अज़ियत देने वाली चीज को उसने हमारे जिस्म से हटाया है। इसीलिए मौला फरमाता है फबी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा, तुम मेरी कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। अच्छा, ये तो निकलने वाली बात मैंने किया ना, निकलने वाली बात, लेकिन तुम्हें पता है, तुम्हें अगर खाने के लिए भूख ना लगे तो कुछ नहीं कर सकोगे। खाने की ख्वाहिश होना ये अल्लाह की नेमत है, भूख लगना ये अल्लाह की नेमत है।
اچھا یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، بھوک لگتی نہیں ہے کسی کو تو یہ مصیبت ہے، کھا ہی نہیں سکتا بغیر بھوک کے، وہ اندر لے بھی نہیں سکتا لقمہ۔ یہ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نظام رکھا گیا ہے، وہ بھوک لگتی ہے وہ کھاتا ہے۔ اور ایک بات میں بتا دوں، ایک بڑی بیماری ہے دنیا کی، بھوک تو بہت لگتی ہے، آدمی کھائے جاتا ہے لیکن پیٹ بھرتا نہیں، سیرابی نہیں ہوتی، شکم سیر نہیں ہوتا۔ یہ بیماری ہے ہیضے کی بیماری۔ اس بیماری میں حجاج بن یوسف مر گیا، ہاں بڑا گورنر تھا، جانتے بھوک اتنی لگتی تھی اس کو کہ ایک مرتبہ ایک گائے پوری ذبح کر کے بھون کر کے اس کو کھلائی گئی، پیٹ نہیں بھرا، خواہش ابھی بھی باقی ہے، بھوک ابھی بھی ہے، اور کچھ کھلا دو اور کچھ کھلا دو۔ اس کو پھر انڈے کھلائے گئے، مرغیاں کھلائی گئی، اتنا کھلایا گیا کہ پیٹ پھٹ گیا اور زہریلا ہو گیا۔ آپ کو کیا میں بتاؤں، پیٹ 4 لقمے کھانے کے بعد، کسی کو 10 لقمے کھانے کے بعد ایسا لگتا ہے نا پیٹ بھر گیا، الحمدللہ پیٹ بھر گیا۔ یہ جو شکم سیر آپ کو لگتا ہے یہ اللہ کی نعمت ہے۔ کچھ لوگوں کو یہ بیماری ہے کہ تم ان کو 4 کلو بھی اندر کچھ ڈال دو تو یہاں کی جو چاہت ہے وہ نہیں جائے، ہاں خواہش نہیں ختم ہوگی۔ اسی طرح پیاس لگنا اللہ کی نعمت ہے، اور پیاس کا بجھ جانا یہ بھی نعمت ہے۔ سکرات کے وقت میں فرمایا گیا کرے ایک ندی پانی بھی اس کو پلایا جائے تو یہ حلق نہیں سوکھے، پیاس باقی، اور پانی اور پانی اور پانی۔ تم اندازہ کر سکتے ہو ایک گلاس پانی پینے کے بعد اگر ٹھنڈک لگی، ہاں پیٹ بھر گیا، پیاس بجھ گئی، نعمت ہے اللہ کی یہ۔ اور ایک بیماری یہ ہے کہ اس کے اندر ایک بالٹی پانی بھی ڈال دیا جائے تو حلق نہیں سوکھتا، پیاس بجھتی نہیں ہے، پھر زبان چپکنے لگتی، حلق سوکھنے لگتا۔ یہ بیماری میرے عزیزوں، میں تو صرف تمہارے جسم کی نعمتیں گنا رہا ہوں، تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے۔ ابھی چند دنوں قبل میں نے اپنے بچوں کے سامنے بھی ایک بات عرض کیا تھا، میں 1-2 سال قبل شاید ایک مطالعے میں تھا، کسی چیز کی اسٹڈی میں، ایک نئی چیز میرے مطالعے پہ آئی تھی۔ ایک صاحب کئی دنوں سے وہ بیمار رہتے تھے، ان کو ہوتا کیا تھا، چلتے تھے تو اچانک ٹیڑھے ہو جائے اور ایسا لگے کہ دیوار گر رہی ہے، روڈ پہ چلے تو ایسا لگے کہ یہ گاڑی میرے اوپر گرے گی۔ ہاں یہ ایک بیماری ہے۔ آپ زمین پر کھڑے ہوتے ہیں، 2 پیروں سے کھڑے ہوتے ہیں نا، بیلنس کیسے رہتا ہے تمہارا؟ یہ چاہے موٹے ہو تگڑے ہو لیکن سیدھے تو کھڑے رہتے ہو، اور چلتے ہو تو کیا ایک طرف جھک کے چلتے ہو، کبھی ادھر کبھی ادھر نہیں، ہوائیں چاہے جتنی بھی آئیں آپ سیدھے چلتے ہیں۔ یہ کون ہے جو تمہارے بیلنس کو مینٹین کیا ہوا ہے؟ صرف 2 ٹانگوں پر تمہارے پورے وزن کو کس نے قائم رکھا ہے؟ اگر تجربہ کرنا ہے تو مٹی کا ایک پتلا اس طرح سے چلا کر کے دکھاؤ، 2 ٹانگوں پر چلا کر کے دکھاؤ، بیلنس کون رکھے گا؟ ارے پتلے بھی اگر بنا کر کے کھڑا کرتے ہیں کہیں اسٹیچو تو انہیں گاڑ دیتے ہیں، کھڑا نہیں کر پائیں گے اتنا۔ تمہاری ہی وزن کے بعد 80 کلو کا ایک پتلا بناؤ مٹی کا اور اس کو صرف پیروں پہ کھڑا کر کے دکھاؤ، نہیں کھڑا ہوگا، ہوا آئے گی گر جائے گا۔ تمہیں ہوا کیوں نہیں گراتی؟ کون ہے جو تمہیں برقرار رکھا ہوا ہے؟ آپ کو میں بتاؤں تو حیرت ہوگی آپ کہ کون سی چیز مینٹین کرتی ہے، پتا ہے آپ کو کون سی چیز تمہارے جسم کے اندر؟ نہ تمہارے ہاتھ نہ تمہارے پیر۔ اللہ اکبر، اللہ کی نعمتوں پر قربان جاؤ۔ ایک صاحب انہوں نے مجھ سے ملاقات کی تھی اور اپنی بیماری یہ بتائی تھی کہ ایسا لگتا ہے، تعویذ بھی کرائے، دعا بھی کرائے، وظیفے بھی کروائے، بہت ساری۔ ایک ماہر دانشور تھے، انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ مولانا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے دونوں کانوں کے بیچ میں ایک چھوٹا سا پارا، ایک قطرہ ہوتا ہے پارے کا، لکوڈ پارا دیکھیں آپ بی پی چیک کرنے کے وقت جو چڑھتا اترتا ہے مشینوں میں، اس طرح کا ایک ہلکا سا ایک لکوڈ قطرہ ہمارے دونوں کانوں کے برابر بیچوں بیچ ہوتا ہے، اور وہ قطرہ ہے جو پورے بیلنس کو مینٹین کرتا ہے۔ وہ ایک قطرہ ہے، اگر اس قطرے کے اندر ذرا برابر بھی ادھر ادھر ہوا، وہ ایک طرف ہو گیا تو آدمی یوں چلنے لگ جائے، اگر وہ اس طرف ہو گیا قطرہ تو پھر آدمی اس طرف جھک جائے گا، اور یہ جلدی ہوتا نہیں ہے۔ وہ اتنا مضبوطی کے ساتھ پورے انسانوں کے جسموں کو سنبھالے رکھتا ہے۔ میرے عزیزوں، پھر میں یہ پوچھتا ہوں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ۔ اور ایک بات، عجیب چیزیں میں نے دیکھی، کبھی ہم غور نہیں کرتے نا اپنے جسم، اور اسی لیے میرا رحمان فرماتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، تمہاری ذات میں میری نشانیاں ہیں، تم دیکھتے نہیں؟ اللہ پوچھ رہا ہے، تمہاری اپنی ذات میں میری نشانیاں ہیں۔ محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ تک اگر پہنچنا چاہے بندہ تو صرف اس کی نسیں جو ہے نا، اس کی رگیں، یہی کافی ہیں اس کے۔ ہاں میرے عزیزوں، آج بھی ڈاکٹر سے کہتے ہیں کہ تمہارے جسم کے اندر کی نسیں اگر کھول کر کے پھیلا دی جائیں تو 10,000 کلومیٹر تک پھیل جائیں، یعنی تقریباً ایک دنیا گھومنے کے برابر۔ اتنی نسیں تمہارے جسم کے اندر ہیں کہ اگر ان کو کھول کر کے پھیلا دیا جائے تو اتنی لمبی ہو۔ کون ہے جو یہ سارا مینٹین کیا ہوا ہے؟ اور ہر نس میں وہ خون کو دوڑاتا ہے اور پھر واپس پہنچاتا ہے دل۔ ایک چیز میں جو کہہ رہا تھا وہ یہ ہے، عجیب سی چیز ہے۔ ایک صاحب نے فرمایا کہ ایک بیماری ہے کہ یہ ایک صاحب ہیں کہ ان کی آنکھوں کی پلک بند ہی نہیں ہوتی، اس پر تحقیق کی گئی۔ میرے عزیزوں، کتنی چھوٹی چیز لگتی ہے، آپ پلکیں جھپکاتے ہیں نا، آپ کے اختیار میں نہیں، اور بہت ہلکی سی ہے، یوں کیا بند ہوئی، یوں کیا کھول دیا، آنکھیں بند ہو رہی کھل رہی ہے۔ آپ کو پتا ہے اس کے اندر کیا چیز ہے؟ کہا کہ ایک بہت ہلکا اسپرنگ ہے ان پلکوں کے بھی اوپر،
बाकी सब जगह इस तरह अपने आप नहीं होते हैं कि खुद से जो है बंद हो रही हो खुल रहे हो। कान क्या इस तरह करता है हमारा, उठ गया अपने आप, बैठ गया अपने आप। ये हल्की सी पलकों की जो चमड़ी है नीचे आती ऊपर जाती है, नीचे आती ऊपर जाती है, क्या चीज। तो एक साहब ने हमें बताया कि बहुत हल्का स्प्रिंग होता है, अगर वो स्प्रिंग खत्म हुआ किसी का तो बिल्डोजर से भी खींच करके बंद नहीं कर सको। इन पलकों की छोटी सी चमड़ी को खींच करके भी बंद नहीं कर सकोगे, वो बंद नहीं होगी फिर। इसीलिए मुर्दों को देखो, अगर किसी की आंखें बंद नहीं किया आपने मौत के बाद, वो खुली रह गई, तो फिर आप घंटों खींच खींच के उसकी आंख बंद करो, बंद नहीं होगी। क्योंकि मौत के बाद ये सारा हिस्सा खत्म हो गया और मरे हुए आदमी को आंखें बंद है उसकी, आपने बंद किया, फिर उसके 1-2 घंटे के बाद उसकी पलकें उठा करके दिखा दो, खोल करके दिखा दो उसकी। सारे लोग मिल करके भी उसकी आंखों की पलकों को खोल नहीं सकते। मेरे अजीजों, है तो बहुत हल्की सी चीज, लेकिन तुम्हें पता है इसकी मानवियत कितनी है, इसकी मानवियत कितनी है। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ, एक साहब को ये बीमारी की वजह से, इस बीमारी की वजह से वो पागल हो गए। क्या बीमारी थी कि पलक झपक नहीं रही, बंद नहीं हो रही है, और बंद नहीं हो रही है तो नींद नहीं आती। जैसे नींद आएगी तो आंखों का ऑटोमेटिक बंद होना है, और आंख बंद नहीं हो रही तो सोएगा कैसे। और नस होने की वजह से वो मेंटली खत्म हो गया, पागल हो गया, और अब तो शायद मर भी गया हो। ये काफी 2-3 साल पहले की बात है। हम अंदाजा भी नहीं करते कि इतनी छोटी छोटी चीजें। मेरे अजीजों, हमारे बाल जो जिस्म में है, एक रुआं भी इसका बाल का, ये अल्लाह की नेमत है। आप देखें, एक बाल भी निकल गया तो फोड़ी आ जाती, उसकी कीमत बताने के लिए कि ये यूं ही अल्लाह ने नहीं दिया, तो यूं ही नहीं। एक खातून को मैंने देखा था, छोटी सी लड़की थी वो, उसके सिर्फ ये आंखों के ऊपर की भवें नहीं थी और बाल कुछ भी नहीं थे, जिसकी वजह से वो इतनी डरावनी लगती थी कि बच्चे देख करके भाग जाते थे। सिर्फ ये आंखों के बाल नहीं थे और वो चेहरा छुपाई रहती। बहुत बड़ी टैलेंटेड बच्ची, पढ़ने में लिखने में सारी चीजों में बहुत अच्छी, लेकिन इसकी वजह से वो चेहरा छुपाई रहती। उस दिन मुझे महसूस हुआ कि अगर एक भी चीज हमारी इधर उधर हो जाए तो इंसान का सारा जमाल खत्म हो जाता है। इसीलिए मेरे अजीजों, अल्लाह ने जो चीजें तुम्हारे पास आज दी हैं, शुक्र बजा लाओ, अल्लाह का शुक्र बजा लाओ। और सूरह रहमान आज तुमने सुना है, बार बार मौला की बारगाह में अर्ज करो, मौला हम तेरी किसी नेमत को नहीं छुटलाते, हर नेमत पर तेरा शुक्र बजा लाते। मैं अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए आखिर में एक हदीस सुना देता हूँ। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आज ही मैंने दरस कुरान में भी सुनाया था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 चीजों को गनीमत जानो, 3 चीजों के आने से पहले पहले। वो 3 चीजें क्या हैं, तवज्जो से सो। मेरे आका फरमाते हैं, जवानी है तो गनीमत जानो बुढ़ापा आने से पहले। जवानी को गनीमत जानो बुढ़ापा आने से पहले, इसलिए कि बुढ़ापे में जो कुछ होता है वो फिर वो बूढ़ों को मालूम है। सारी चीजें एक के बाद दीगरे रुखसत होने लग जाती हैं। वो ताकत नहीं, वो कुव्वत नहीं। बुढ़ापे में बहुत ख्वाहिश तो होती है करने की, लेकिन कर नहीं सकता। इसीलिए जवानी को गनीमत जानो। ए नौजवानों, अय्याशी में बर्बाद करोगे तो पछताओ। दूसरी चीज मेरे आका फरमाते हैं, आज सेहत है तो सेहत को बीमारी से पहले गनीमत जाओ। बीमार होने से पहले पहले देखो अपने हाथों को, पैरों को, सब सही सलामत है। आज आंख देख रही है, कान सुन रहे हैं, जुबान बोल रही है, हाथ पैर चल रहे हैं, शुक्र करो अल्लाह का। इसलिए कि हमने देखा है चंद दिनों के बाद ऐसी बीमारियां जकड़ लेती हैं, सजदा करना चाहता है लेकिन पैर मुड़ते नहीं, पैर जाम हो गए। रुकू करना चाहता है, कमर झुकती नहीं। आज सेहत है तुम्हारे पास, कल आंखें साथ छोड़ने लग जाएंगी, कान कम सुनाई देने लग जाएंगे, जुबान में राशा तारी होने लग जाता है, हकलाहट आने लग जाती है, चाह करके भी बहुत सारी चीजें तुम कर नहीं पाते। इसीलिए आज सेहत है, गनीमत जानो इसको। कोई बीमारी नहीं। आज चंद ही दिनों के बाद देखना कि शुगर साथ, बीपी साथ, ऐसे साथ होते हैं कि फिर कब्र तक नहीं छोड़ते। हाँ, आज सेहत है, कल किसी को कैंसर हुआ तो फिर वो जनाजे के साथ साथ कैंसर जाता है, कुछ नहीं करते। और उन बीमारियों में आने के बाद उनको सेहत के दिन याद आते, काश जब मैं अच्छा भला था तो अल्लाह की इबादत करता, बीमार हूँ कुछ नहीं कर पाता। मैंने आपको इससे कबल भी बताया था मेरे अजीजों, एक नौजवान की बात मुझे बार बार वो झिझोड़ती है। मुंबई शहर के रहने वाला नौजवान, 22 से 24 साल का, बाप अकलौते बेटे को बहुत अच्छा पढ़ाया था, लंदन भेज करके पढ़ाया था। अकलौता बेटा, बड़े बाप का बेटा है, और 24 साल की उम्र में उसको बोन कैंसर हो गया, हड्डियों का कैंसर हो गया। यूनिवर्सिटी में पढ़ा अच्छा, और उसके बाद पता ही नहीं चला, अचानक 3rd स्टेज पे पता चला। फिर 6 महीने शायद इलाज के लगे होंगे, डॉक्टरों ने कहा कि इसको घर ले जाओ, अब कुछ नहीं हो। घर आया था, उसकी हड्डियां गल गई थी। हाँ, बोन कैंसर बड़ा डेंजर है, हड्डियां जो है पाउडर होने लग जाती, उसको अगर उठाएं तो पीठ की हड्डी में उंगलियां अंदर जाने लग जाती। ये कैंसर बहुत खतरनाक किस्म। उसके चंद दिन बचे होंगे अपने घर पर, इलाज वगैरह सब खत्म हो चुका। उसने अपने बाप को एक दिन हसरत से बुलाया और कहा, अब्बा मेरी वो 10वीं की, 12वीं की, ग्रेजुएट की ये जो मार्कशीट है, सनद है, जो मैंने मेडल हासिल की वो कहाँ है? कहा बेटा सब संभाल के रखा हूँ। कहा मैं देखना चाहता। बाप ने वो सारी चीजें अलमारी से उसको दिया कि ये सर्टिफिकेट है, ये तेरी सनद है, ये मार्कशीट है, ये सारी चीज। वो नौजवान बिस्तर पर लेकर के अपनी सर्टिफिकेट पड़ी हुई, उसमें टॉपर भी रहा है वो सब चीजें देख देख करके रोने लगा। और फिर अपने बाप से एक सवाल किया कि अब्बा
یہ ساری مارک شیٹ اور سند میں کون سی ایسی ہے جو میں منکر نکیر کو بتاؤں تو مجھے چھوڑ دیا، کیونکہ میں جا رہا ہوں اب آخری سفر پر، میں آخری سفر پر جا رہا ہوں، اب تو میرے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ میں کوئی اور چیز حاصل۔ اس کے باپ نے مجھے یہ چیز بتائی تھی، وہ کہتے تھے کہ مولانا آپ بچوں کو بتاؤ، واقعی صحت جب تک تھی تم نے نہ قرآن کی طرف توجہ دیا نہ میرے رحمان کو راضی کرنے کی کوشش۔ صحت آج ہے تو شکر بجا لاؤ اللہ کا، بیماری میں وہ مولا تمہارے ساتھ ہو۔ دو چیزیں میں نے عرض کی ہے، جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپا آنے سے پہلے، صحت کو غنیمت جانو بیمار ہونے سے پہلے، اور سب سے بڑی چیز میرے آقا فرماتے ہیں زندگی کو غنیمت جانو موت آنے سے۔ ہاں ٹھیک ہے، بڑھاپے میں کچھ تو کر سکتے ہو، بیماری میں کچھ تو کر سکتے ہو، مرنے کے بعد کیا کر سکتے ہو؟ تو اس لیے آج زندہ ہے اسی کو غنیمت جانو کہ اللہ ابھی تو ملک الموت نہیں آیا، ابھی تمہارے پاس ٹائم باقی ہے، سانسیں چل رہی، وقت باقی، صحت بھی ہے، جوانی بھی ہے، زندگی بھی ہے، تو سب ہے تمہارے پاس، پھر اللہ کی ناشکری کرنا میرے عزیزوں یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج کی رات میں نے جہنم میں سب سے زیادہ عورتوں کو دیکھا۔ حضور سے پوچھا عورتوں نے کہ کس وجہ سے؟ حضور نے وجہ یہی بتائی، ہن یکفرن العشیر، وہ اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہے۔ کب تو نے میرے ساتھ اچھا کیا، یہ لفظ کہتی ہے جس کی وجہ سے مولا ان کو جہنم میں پہنچایا۔ عورت اگر شوہر کی ناشکری کی وجہ سے جہنم میں ہے تو یہ بندے جو سیدھے رحمان کے ناشکرے ہیں وہ کس قدر جہنم میں چلے گا۔ اسی لیے میں ڈراتا ہوں اس بات سے کہ اللہ رب العزت کا شکر بجا لاؤ، جیسا رکھا ہے اس نے بہت ہے، بلکہ دیکھا جائے تو ہماری حیثیت سے زیادہ اس نے عطا کیا ہے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی وہ بات یاد آتی ہے، ان کی چپل گم ہو گئی تھی، کانٹے اور کنکر چبھنے لگے، مسجد میں آئے سجدے میں رونے لگے، سفر میں ہوں مولا میری حیثیت ہی نہیں ہے کہ اب میں چپل بھی خرید سکوں، میں اتنا غریب اور مفلس ہو گیا ہوں۔ باہر نکلے تو دیکھا ایک آدمی پیر کٹا ہوا بیٹھا جس کے دونوں پیر نہیں تھے، تو واپس گئے اور اللہ کا شکر بجا لانے لگے، اے مولا میری تو چپل ہی نہیں ہے، اس کے پاس پہننے کے پیر بھی نہیں۔ اسی لیے اپنے سے چھوٹوں کو دیکھو اور شکر بجا لاؤ۔ ہاں میں اپنے نوجوانوں سے اسی لیے کہتا تھا کہ کبھی کبھار ہاسپٹل وزٹ کرو، جاؤ کینسر کے پیشنٹ کو دیکھو، وہاں پر کبھی چہرہ سڑا ہوا ہے، کسی کا گلا سڑا ہوا ہے، کہاں کہاں کیا کیا۔ میں جاتا ہوں کبھی تو وہ دیکھتے ہی رونے لگ جاتے ہیں۔ میرے عزیزوں موت و حیات کے بیچ میں موجود ایک لاش کی طرح پڑے رہتے ہیں، تم دیکھو گے تمہیں اپنی صحت پر اللہ کا شکر کرنے کا جذبہ پیدا ہو کہ مولا تو نے مجھے ان سب بیماریوں سے محفوظ رکھا ہے۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیماروں کو دیکھ کر، مصیبت زدہ کو دیکھ کر کے بھی جو دعا تعلیم دی وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے حبیب نے یہی دعا سکھائی، الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر ممن خلق تفضیلا، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ اے مولا تیرا شکر ہے تو نے مجھے عافیت دی جس میں تو اس کو مبتلا کر رکھا ہے، اس سے تو مجھے بچا کر رکھا ہے، اور سب پر تو نے، اکثر بندوں پر تو نے مجھے فضیلت دی ہے، مولا یہ تیرا شکر ہے۔ اسی لیے میں کہوں گا فبأی آلاء ربکما تکذبان، اے انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اگر جھٹلاؤ گے تو پھر پکڑ ہوگی۔ مولا کریم کی بارگاہ میں عرض کرو، مولا ہماری ہر سانس کے بدلے تیرا کروڑ ہا کروڑ شکر و احسان ہے، اور سب سے بڑا تیرا انعام اور تیرا شکر یہ ہے کہ مولا ہمیں لائق نہ ہونے کے باوجود تو نے اپنے محبوب